Brought to you by लकी सीमेंट, तामीर से ताबीर तक। This is Business Plus and you're watching The Market Show. I'm your host Tariq Khan Javed. आज हम बात करेंगे सिल्क एंड रायन इंडस्ट्री इन पाकिस्तान. ये इंडस्ट्री कितनी बड़ी है, इसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं, इसको हम समझने के लिए हमने दावत दी है नदीम मजहर साहब को, जो कि फॉर्मर चेयरमैन हैं पाकिस्तान सिल्क एंड रायन मिल्क एसोसिएशन के. नदीम साहब, वेलकम टू द शो. थैंक्स फॉर टेकिंग योर टाइम इन कमिंग एट दिस टाइम ऑफ द डे. हमने हम प्रोग्राम इसलिए आज तय किया है कि आपसे हम समझने की कोशिश करें कि आपकी इंडस्ट्री के प्रॉब्लम्स क्या हैं. जनरली तो प्रॉब्लम्स जो हैं वो पावर वगैरह के, इंटरेस्ट रेट हाई के, सबको हमें पता है. ख़ास स्पेसिफिकली हम आपके एसोसिएशन के बारे में जानना चाहते हैं कि इसके मेंबर्स कितने हैं, ये इनकी रीच कितनी है, कितनी बड़ी इंडस्ट्री है, और इसमें एम्प्लॉयमेंट का क्या कंट्रीब्यूशन है, और उसके बाद आपके प्रॉब्लम्स हैं वो समझना चाहते हैं. ये पूरी वीविंग इंडस्ट्री आल पाकिस्तान बेस एसोसिएशन है. इसमें फैसलाबाद, गुजरांवाला, कराची, इसके मोर देन 2000 मेंबर्स हैं. 2000 मेंबर्स जी. और आप लोग फेडरेशन के अंडर में आते हैं? जी, तमाम एसोसिएशन, चैम्बर, फेडरेशन जो है वो फेडरल गवर्नमेंट है किस्म की. ये चैम्बर तक जो है वो FPCCI के अंडर में आती है. अच्छा. जो सर्टिफिकेट बुक इशू होती है तमाम एसोसिएशन और चैम्बर्स के लिए, वो फेडरेशन से इशू होती है. अच्छा. फेडरल गवर्नमेंट, जैसे आप सेनेट कह लें या तो FPCCI जो है वो हमारी फॉर्मर जो है फेडरल गवर्नमेंट है किस्म. ओके. हम सब उसके अंडर आते हैं. ठीक है. तो ये आपने कहा कि पूरे पाकिस्तान को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं? जी, पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट. अच्छा, ये कितनी बड़ी इंडस्ट्री है, इसकी क्या कंट्रीब्यूशन है आप हमारे? देखें कि लार्जेस्ट इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान है. टेक्सटाइल का मेजर जो सेक्टर है, फर्स्ट सेक्टर आपका आ जाता है स्पिनिंग. स्पिनिंग के बाद वीविंग. टोटल वीविंग सेक्टर जो है वो इसमें वीविंग में आ जाता है. हम मतलब पूरे पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंडस्ट्री अगर आप कहें तो इस टाइम वीविंग इंडस्ट्री. जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से? जॉब ऑफ पॉइंट व्यू, इसमें शटललेस, वाटर जेट, प्रोविंशियल लूम, सब जितनी भी ये लूम्स हैं सब इस इंडस्ट्री में ये कवर्ड होती हैं. अच्छा, इन टर्म्स ऑफ मनी इसकी क्या प्रोडक्शन होगी और क्या कंट्रीब्यूशन होगा एक्सपोर्ट्स वगैरह? टेक्सटाइल का आप 60% गिनते हैं कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक की एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो 25 बिलियन के कहते हैं तो उसका 60% टेक्सटाइल है. जाहिर है हम वैल्यू एडेड बना रहे हैं ना. हम कॉटन को या पॉलिएस्टर को या सिंथेटिक को हम वैल्यू एड करके एक्सपोर्ट कर रहे हैं, लोकल मार्केट में सप्लाई कर रहे हैं. जी. तो उसका उस 60% का आप लोगों का जो आपका जो एसोसिएशन का कंट्रीब्यूशन वो कितना होगा? मतलब 20% होगा. 20% कम से कम. स्पिनिंग के बाद जो है वीविंग सेक्टर आ जाएगा ना. जब तक वीव नहीं होगा कोई चीज वैल्यू एड नहीं बनेगी, ना वो गारमेंट में जाएगी, ना वो डाइंग फिनिशिंग में जाएगी. उसका सेकंड स्टेप वीविंग, स्पिनिंग के बाद जो है वीविंग है. वीविंग के बाद आगे मुख्तलिफ मराइल में सब चीजें. अच्छा, आपके एसोसिएशन में 2 वर्ड यूज किए गए हैं, रेयान अलग कहा गया, सिल्क अलग कहा गया. ये कंपोनेंट्स हैं विद इन द आपकी इंडस्ट्री के? 1947 में ये एसोसिएशन एस्टेब्लिश हुई थी. ताबानी साहब जो थे हमारे जो है फॉर्मर जो है एसोसिएशन के समझे के फादर बॉडी, उन्होंने ये सारी एस्टेब्लिश की थी. जी. तो उस जमाने सिल्क का ज्यादा कॉन्सेप्ट था. अच्छा. तो इसलिए इसके नाम के साथ सिल्क था. सिल्क तो एक नेचुरल फाइबर है, रेशम जिसको आप बोलते हैं, रेशम होता है, जो कि पाकिस्तानी प्रोडक्ट अब नहीं है. अच्छा. चाइना या जो ये अपना उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, इस एरियाज में सब ये यहाँ. अब ये बहुत लिमिटेड क्वांटिटी, बहुत ही लिमिटेड, अब समझे कि ना होने के बराबर. आपके एसोसिएशन में उनका कोई खास वो नहीं है? 0% भी कंट्रीब्यूशन नहीं है फिलहाल. मगर ये एज ए क्या कह सकते हैं कि होम इंडस्ट्री चल रहा है? जी, एज ए होम, मतलब खड़ियों में बन रहा है अभी, छोटे छोटे इलाकों में होम इंडस्ट्री जिसको आप कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं. तो आपकी एसोसिएशन रेयान जो कि हमारी अब बिलीव करते हैं सिंथेटिक पेट्रोलियम प्रोडक्ट है. हाँ, उसी से बनता है. जी. ये बताइएगा कि यहाँ उसकी क्या प्रोडक्शन है? आप जो ये रॉ मटेरियल लेते हैं धागा रेयान का, वो कहाँ से लेते हैं? मेजर अब चाइना से आ रहा है, मोर देन 90%. थोड़ा बहुत मलेशिया से भी आता है, वियतनाम से भी आता है, कोरिया, लेकिन जो मेजर जो है हमारा सप्लायर है वो चाइना है. अच्छा. तो ये है तो बेसिकली पेट्रोलियम प्रोडक्ट. तो इसकी क्या यूनिट्स मिडल ईस्ट वगैरह में, गल्फ में नहीं लगी? जी, इसके गल्फ में इसकी रॉ मटेरियल, जैसे पाकिस्तान में इसका ICI ने पहले बनाया था, वो लोटे पाकिस्तान ने उससे ले लिए. तो पाकिस्तान में गेट्रॉन और रूपाली है जो कि हमारी प्रोडक्शन का 20% भी हमें नहीं सप्लाई कर पाते. अच्छा. 3
प्लांट्स हैं यहाँ? 2 प्लांट्स हैं, रॉ मटेरियल का है लोटे पाकिस्तान, और जो वैल्यू एडेड जो यान बनाते हैं पॉलिएस्टर वो गेट्रॉन और रूपाली। अच्छा, लोटे पाकिस्तान जो है इसकी रॉ मटेरियल यानी जो पेट्रोलियम से प्रोडक्ट के वो चिप्स बनाते हैं। डायरेक्ट नहीं बताता, इसका MEG PTA इसकी पूरी चेंज होती है, ये ऐसे चिप्स बनाता है ICI। अच्छा, फिर उसको जो है वो उसको आगे जैसे दीवान फाइबर वाले ले जाते हैं, उसके आगे फिर गेट्रॉन वाले उससे लेंगे, रूपाली वाले लेंगे, फिर उससे जो है स्पिन करके वो FDY और DTY की चेन बनती है। तो यहाँ आप समझते हैं कि इसकी पोटेंशियल है, मजीद प्लांट्स ऐसे लग सकते हैं लोटे पाकिस्तान जैसे और जो गेट्रॉन जैसे? सबसे पहले बात तो ये है तारिक भाई कि जो इंडस्ट्री यहाँ लगी हुई है, पहले उससे तो आप हर चीज़ दे दें। आप नई इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं या नए एक्सपोर्ट जोन की बात करते हैं, न्यू इंडस्ट्रियल एरियाज की बात करते हैं, जो पुराने इंडस्ट्रियल एरिया हैं वो तो आप चला नहीं पा रहे हैं, तो नई इन्वेस्टमेंट या नई इंडस्ट्री या नए एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन आप बना के क्या करेंगे? वो तो लोग जमीनों के लिए उसकी बाइंग सेलिंग करते हैं कि आज जमीन लेंगे कल बढ़ जाएगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन में जो इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट है, आप कह रहे हैं कि 20% हमारा लोकल मैन्युफैक्चरर ऑफ रॉ मटेरियल प्रोड्यूस कर रहा है, 80% इम्पोर्ट हो रहा है, आप कह रहे हैं चाइना से ज़्यादा इम्पोर्ट हो रहा है। तो अगर कोई इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन लगाना चाहे पाकिस्तान में तो इस तरफ जा सकता है ताकि इम्पोर्ट कम हो जाए? आप लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा वो लोकल मिले या चाइना का? हमें तो अच्छा है जी, क्योंकि अभी तक लोकल जो भी हमें माल मिलता है सब स्टैंडर्ड मिलता है। चाइना से हमें माल मिलता है AA ग्रेड का, जबकि पाकिस्तान का हमें पाकिस्तान से माल मिलता है गेट्रॉन और रूपाली से A ग्रेड, और उसकी नो क्लेम भी उसका कोई नहीं होता। अच्छा, ये लोग वैल्यू एडिशन की तरफ गए ही नहीं है, इनके आउटडेटेड प्लांट हो गए हैं दोनों के। अच्छा, तो ये भी एक कंसर्न है, बहुत बड़ा कंसर्न है। अच्छा, और बताइए कि ये सप्लाई का तो आपने हमें समझा दिया, तो आप लोग आपके जो इंडस्ट्री का जो रीच है, ये इसकी कंसंट्रेशन कहाँ ज़्यादा है, कराची में या फैसलाबाद में या दूसरी कोई जगह? पूरे पाकिस्तान में, मगर ज़्यादा कंसंट्रेशन पॉलिएस्टर जो है पूरे पाकिस्तान की, मतलब जो भी ख्वातीन है ड्रेसेस में जो है अपनी वो पॉलिएस्टर ही पसंद किया जाता है। एज ए मैन्युफैक्चरिंग सेंटर कौन सा बड़ा है आपके ख्याल में? कराची बड़ा होगा? लाहौर बड़ा है। लाहौर बड़ा है, उसके बाद फैसलाबाद? देखिए, कराची कभी बड़ा हुआ करता था कि हैदराबाद, लाहौर, पूरा पाकिस्तान कराची आके बाइंग किया करता था, लेकिन 90s के बाद कराची के हालात ऐसे हुए कि टोटल हमारा बिजनेस सिमट के लाहौर चला गया। अब हैदराबाद ने भी बाइंग करनी होती है तो कराची नहीं आता, वो जाके लाहौर से बाइंग करता है। अच्छा, लाहौर इज सेंटर, लाहौर सेंटर बन गया हर चीज़ का, सबसे बड़ी मार्केट जो है इस टाइम लाहौर है। अच्छा, कोई फिगर आपके पास होगी कि आपके एसोसिएशन के अंदर की जो फैक्ट्रियां हैं उनमें कितने लोग एम्प्लॉयड हैं इस वक्त पाकिस्तान में? 10 मिलियन से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जो है वो हमारी 10 मिलियन। अच्छा, ये क्या एक बहुत ज़्यादा कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री है? इसको लगाने के लिए जैसे आप लूम्स और लगाते हैं तो क्या बहुत कैपिटल चाहिए होता है या कम कैपिटल? नहीं, बहुत कम कैपिटल से स्टार्ट हो जाती है, और हमें फख्र करना चाहिए इंडस्ट्री पे कि हमारी जो इंडस्ट्री है 90% विदाउट लोन एस्टेब्लिश है। अच्छा, जिसमें बैंकिंग सेक्टर का कोई, क्योंकि छोटे पैमाने पे इंडस्ट्री लगती है छोटी इन्वेस्टमेंट से। तो एक एवरेज लूम जो है, सिल्क का लूम जो है आजकल कितने का मिल जाता होगा? देखें, जो इसकी वाटर जेट लूम है, ये तो जो जापान से सेकंड हैंड आती है वो 5 लाख रुपए की है। अच्छा, आप शटललेस में चले जाएं तो शटललेस जो है सेकंड हैंड वो तकरीबन 11-12 लाख की लूम मिलती है। एयर जेट में चले जाएं तो 20-22 लाख की मिलती है। कन्वेंशनल लूम में चले जाएं तो 1.5 लाख की मिलती है। अच्छा, वो पाकिस्तान में बनती है? पाकिस्तान में बनती है, लेकिन अगर वो जैपनीज देख लें कि इसमें कपड़ा बन रहा है तो शायद उनको पागल हो जाए कि वो 1950s की वो जो जैसे अब हम खड्डी को देख के हमें अजीब सा लगता है। जी बिल्कुल। ये खड्डी की सेकंड स्टेज है वो। अब तो इलेक्ट्रॉनिक्स लूम है ना कि वाटर, मतलब शटल के बगैर लूम्स आ गई हैं। वाटर जेट है उसमें भी शटल नहीं है, एयर जेट है आपकी शटल। जब शटल नहीं तो ये धागा इधर से उधर जाता कैसे? प्रोजेक्टाइल होते हैं, और जैसे वाटर जेट है तो उसमें पानी के प्रेशर से धागा, नोजल्स लगी होती हैं दोनों साइड, और पानी के प्रेशर से धागा सेकंड साइड जाता है एक साइड से। बड़ी कमाल की चीज है ये, टेक्नोलॉजी कहाँ से कहाँ पहुंची, तो आगे से आगे ही जा रही है। स्पीड में जो ये आपने तीन, जैसे खड्डी से हम शुरू करें, एक कन्वेंशनल लूम, और फिर आपने कहा वाटर जेट, स्पीड्स में क्या फर्क? एयर जेट सबसे ज्यादा, क्योंकि कंप्रेसर से चलती है, एयर जेट की स्पीड सबसे ज्यादा है, उसमें कपड़ा बनता हुआ आपको नजर नहीं आएगा। अच्छा, कितनी स्पीड से कपड़ा बनता है। तो एक हम जैसे खड्डी को देख रहे हैं, उसका हम कन्वेंशनल, उसको तो हम शटल जाते हुए देख सकते हैं ना। ये खड्डी में समझे कि 6 मीटर रोज का बनता है। हाँ, ये ज़्यादा रूम में रोज का बनेगा 60 मीटर। अच्छा, वाटर जेट में बनेगा रोज का 300 मीटर, एयर जेट में बनेगा रोज का 600 मीटर। तो आप अगर अपनी कॉस्ट गिने, ओवरहेड कॉस्ट, तो आपकी जो मैनेजर या मुंशी या सब
وہ سیم ہے تو جتنی پروڈکشن ہوگی آپ کی کاسٹ کم آئے گی. اچھا تو اب کنونشنل روم کا زمانہ چلا گیا, اکنامیکلی وائبل ہی نہیں رہا. وائبل نہیں, لیکن جاب زیادہ کریٹ کرتا تھا وہ نا. جاب نہیں, یہ بھی بہت بڑی جاب کریٹ کرتا ہے. وہ بھی 4 لوم ایک بندہ چلاتا تھا, یہ بھی 4 لوم ایک بندہ چلاتا. اچھا ٹھیک. اچھا یہ بتائیے کہ جو بڑے بڑے نارمل مسئلے ہیں جس پہ ہم دن رات باتیں کرتے رہتے ہیں, لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے, الیکٹریسٹی کا پاور کا مسئلہ ہے, انٹرسٹ ریٹ ہائی ہونے کا مسئلہ ہے, اس کے علاوہ آپ کی انڈسٹری کی کوئی اسپیسیفک پرابلمس ہیں جو آپ ہائی لائٹ کرنا چاہیں گے, گورنمنٹ کو کچھ تجاویز دینا چاہیں گے؟ جناب ہماری انڈسٹری جیسے پاکستان کی ساری انڈسٹری کے ساتھ سیم, ویسے ہمارے ساتھ سیم پرابلم ہے. اب جو انڈیا کو موسٹ فیورٹ نیشن کا درجہ دے رہے ہیں, یہ ایک بہت بڑا جو ہے, یہ مطلب سمجھیں کہ ہم پہ ایک تلوار کھڑی کر دی گئی ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا ہے. اس کے بعد ہم سے میٹنگز کی جا رہی ہیں اور ہم سے پوچھا جا رہا ہے آپ یہ بتائیں جس ملک میں الیکٹرک, گیس, پانی, روڈز, انفراسٹرکچر کچھ بھی نہ ہو, وہ انڈیا جیسے جن سے کیسے کمپٹیشن کرے گا؟ مگر اختیار بیگ صاحب جو کہ ٹیکسٹائل کے ایڈوائزر ٹو پی ایم ہے, وہ آپ ہی کے, وہ ڈینم کو ڈیل کرتے ہیں, ان کے ڈینم کی انڈسٹری, ان کی اپنی ڈینم کی ذاتی انڈسٹری ہے. لیکن ایز اے ٹیکسٹائل پالیسی یا ٹیکسٹائل منسٹر تو یہ بھی آپ کا سیکشن بھی آتا ہے کہ نہیں آتا؟ نہیں, ہمارے جو 5 سال پہلے زبیر موتی والا صاحب جو ایڈوائزر ٹو سی ایم ہے, انہوں نے ایک فارمولہ بنایا تھا کہ ہمارے یہاں اس وقت بھی کپڑا بہت, وہی فارمولہ ابھی تک اپلیکیبل تھا. کل ہی میں اس میں پیپر میں پڑھ رہا تھا کہ امریکہ میں بھی اگر اس کو کسی چیز سے ڈر ہوتا ہے کہ لوکل انڈسٹری ان کی افیکٹنگ ہوگی تو W2A کی ایک سیکشن ہے, اس کے تحت اس کو ریسٹرکٹ کر دیتے ہیں کہ ان کی انڈسٹری جو ہے وہ پروٹیکٹڈ ہے. لیکن پاکستان میں کوئی سنوائی نہیں ہے. سب کچھ اب کہاں سے پریشر آ رہا ہے کہ اس ٹائم ساری محبتیں اور ہر چیز جو ہے انڈیا کے لیے کی جا رہی, اور ہمیں پری پلان پہلے انڈسٹری بند کرائی گئی ہے, اب ہماری ٹریڈنگ بند کرائی جا رہی ہے. ٹریڈر کو یہ پریشر دیا جاتا ہے کہ جی آپ نان رجسٹرڈ کو سیل نہیں کر سکتے. ارے بھائی ہم پولیس اسٹیشن تھوڑی ہیں کہ ہم بندے کو جا کے رجسٹرڈ کریں. آپ رجسٹر کریں, 90% پاکستان ان رجسٹرڈ ہے, ہم کہاں سیل کریں؟ ہم پہ پابندی لگائی جا رہی ہے کہ آپ ایک ریفریجریٹر آپ مجھ سے لینے آتے ہیں اور ساتھ ایک اسمگلر بیٹھا ہوا جو بغیر ریسیپٹ کے دے گا, وہ 2000 سستا بھی دے گا, آپ وہ ریفریجریٹر مجھ سے لیں گے یا اس بندے سے لیں گے؟ صحیح بات. مزید صاحب یہاں پہ لیتے ہیں تھوڑا سا بریک, ناظرین لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. This program is brought to you by لکی سیمنٹ, تعمیر سے تعبیر تک. This program is brought to you by لکی سیمنٹ, تعمیر سے تعبیر تک. ناظرین ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں سلک اینڈ رائن انڈسٹری ان پاکستان پہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں ندیم اظہر صاحب, فارمر چیئرمین آف پاکستان سلک اینڈ رائن مل ایسوسیشن. وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ جو ہماری ٹیکسٹائل کی ٹوٹل ایکسپورٹس ہیں اس کا جو 60% آپ کہہ سکتے ہیں جو کمپرائز کرتا ہے انہی کے ایسوسیشن کے پروڈکٹس کا. بہت بڑا امپلائمنٹ کا سورس ہے یہ. 10 ملین آپ نے بتایا, 10 ملین لوگ کام کرتے ہیں, 1 کروڑ لوگ اس پہ کام کرتے ہیں. بہت ہی امپورٹنٹ ایسوسیشن ہے, لیکن اس کے بہت سارے پرابلمس ہیں. جو جنرل پرابلمس ملک ہیں وہ تو ہیں ہی, کچھ اسپیسیفک پرابلمس وہ بتا رہے ہیں. اور اس میں جو انہوں نے سب سے بڑی بات ابھی بتائی ہے وہ یہ ہے کہ موسٹ فیورٹ نیشن جو انڈیا کو دیا گیا ہے اس میں ان لوگوں سے بالکل کنسلٹ نہیں کیا گیا. جو اشتیاق بیگ صاحب وغیرہ ٹیکسٹائل پالیسی کی باتیں کرتے ہیں اس میں یہ ان کا کہنا ہے کہ ہم سے کوئی بات نہیں کی گئی ہے اور فوراً ہی انڈیا کو یہ دے دیا گیا. اور یہ بہت بڑا تھریٹ ہے ان کی انڈسٹری کے لیے, کیونکہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ موسٹ فیورٹ نیشن دینے کے بعد ہم نے ابھی 1209 آئٹمس پہ اس وقت پابندی لگائی ہوئی ہے انڈیا سے امپورٹ پہ. لیکن 1 جنوری 2013 میں یہ پابندیاں بالکل ختم ہو جائیں گی اور میکسیمم ڈیوٹی جو ہم لگا پائیں گے انڈیا پہ وہ ہوگا 5%, 0 to 5%. بیسکلی اکنامک بارڈرز جو ابھی ہمارے درمیان ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. انڈیا پاکستان ایک ہو جائے گا اکنامیکلی, ایک کامن مارکیٹ کی سچویشن پیدا ہوگی. اس میں ندیم صاحب کی انڈسٹری کیسے سروائیو کرے گی یہ ایک بہت بڑا ایشو آ گیا ہے. یہاں پہ 1 کروڑ جابس کی بات ہے. سب سے بڑی بات میں آپ کو بہت مزے کی بات بتاؤں کہ جو طاقتور مافیا ہوتا ہے, اب پولیسٹر یان حالانکہ 15% بھی پروڈیوس نہیں کرتے ہماری کنزمپشن کا, انہوں نے اپنی پولیسٹر یان کو اس لسٹ سے نکال لیا کہ پولیسٹر یان انڈیا سے امپورٹ نہیں کر سکتے.
لیکن ویلیو ایڈڈ فیبرک کو الاؤ کر دیا گیا کہ ویلیو ایڈڈ ابھی الاؤڈ ہے، الاؤڈ ہے. یہ جو 1209 آئٹم میں آپ کی چیزوں کو نہیں روکا گیا؟ نہیں روکا گیا، الاؤڈ کر دیا گیا. میں نے سنا ہے آٹو موبائل کی بہت ساری چیزیں روکی گئی. جی آٹو موبائل، کیونکہ میں نے آپ کو کیا فرمایا کہ جو پاورفل لابی ہے انہوں نے اپنے آئٹم روک دیے. جو ہم جیسی کمزور لابی ہے جن کی آواز نہیں ہے، جہاں کو پروٹیسٹ نہیں کر سکتے، حالانکہ اگر ہم امپلائمنٹ کے لحاظ سے دیکھیں تو سب سے بڑی لابی ہے. اگر آپ لوگ نکل آئے روڈوں پہ تو لیکن گورنمنٹ کو روڈوں سے نکلنے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ اپنی آئرن والز میں لمیٹڈ ہے، اس کو ہر چیز دکھائی جا رہی ہے کہ کیونکہ وہ جو امریکہ ابھی موسٹ فیورٹ نیشن جو دیا گیا ہے راتوں رات، یہ سارا امریکہ کا پریشر تھا جس کی وجہ سے راتوں رات کو موسٹ فیورٹ نیشن کا درجہ دے دیا گیا اور پاکستان کی اسٹیبلش پہ بلڈوز کرنے کی سمجھیں کہ تیاری کی جا رہی ہے. انڈیا نے اس پہ اتنا زیادہ ورک کیا، میں آپ کو بتاؤں کہ اتنی محنت سے اس نے ایچ ایس کوڈ بنایا، اپنی انڈسٹری کو اتنے اس نے سائنٹیفک طریقے سے، انجینئر طریقے سے اس نے اپنے آپ کو سارے ایچ ایس کوڈ نہیں بنایا، بڑی محنت کی ہے، بڑی ورکنگ کی ہے. اس کے بعد وہ جو ہے اس نے امپلیمنٹ کی ہے. اور پاکستان اوور دی نائٹ نہ اس نے میٹ کیا کسی اپنے ایسوسیشن کو، چیمبر کو، فیڈریشن کو، ایک سنگل ڈیسیشن سے جو ہے اس کو انڈیا کو پرمٹ کر دیا گیا، موسٹ فیورٹ نیشن کا درجہ دے دیا گیا بغیر کسی ورک کے. ندیم صاحب آپ نے کہا کہ آپ لوگ فیڈریشن کے انڈر میں آتے ہیں. فیڈریشن کے جتنے ٹاپ کے لیڈرز ہیں، میرے شو میں بھی بہت سارے آئے ہیں، منشا چورا صاحب اور جھوکرا صاحب، اس طرح کے لوگ، یہ تو سب فیور میں تھے اس کے انڈیا سے ٹریڈ کھولنے کے لیے موسٹ فیورٹ نیشن کے تھے. کچھ ورک کے بعد امیڈیٹ اوور نائٹ نہیں تھے کہ اس پہ ورکنگ کی جاتی کہ کون سی چیز ہماری انڈسٹری کو ڈیمیج کرے گی، کون سی چیز ہماری انڈسٹری کو ڈیمیج نہیں کرے گی، کہاں ہم کمپٹیشن کر سکتے ہیں، کہاں ہم کمپٹیشن نہیں کر سکتے. آپ یہ دیکھیں جس ملک میں 18 گھنٹے انڈسٹری کو الیکٹرکسٹی نہ دی جائے وہ ملک کیسے سروائیو کر سکتا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ تک اپنی انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کئی چیزیں وہ ریسٹرکٹ کر دیتا ہے. آپ پہلے اپنے ملک میں انفراسٹرکچر دیں، بجلی دیں، گیس دیں. دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ امپلائمنٹ کا ہے. میں نے آپ نے انقلاب نہیں لانا. انقلاب اگر کوئی آئے گا جب لیبر کو کھانا نہیں ملے گا، اس کا چولہا نہیں جلے گا، اس کو پے نہیں ملے گی، وہ ان امپلائڈ ہوگا، وہ سڑک پہ آئے گا، وہ انقلاب لائے گا. وہ مجھے اور آپ کو مارے گا پکڑ کے، وہ ہماری گاڑیاں توڑے گا، وہ ساری شروع ہو چکا ہے نکالیں گے. یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ موبائل سنیچنگ ہوتی ہے، یہ اس طرح کے آپ فیصلہ آباد میں ایک چھوٹا سا دیکھ چکے ہو کہ گورنمنٹ پاکستان کی گاڑی کے کس طریقے سے لوگوں نے، غریب آدمی نے، لیبر نے اپنی فرسٹریشن نکالی. اگر اسی طریقے سے چلتا رہا تو وہ دور نہیں ہے کہ جب پاکستان کے ہر شہر میں اس جیسا اللہ نہ کرے واقعہ ہونا شروع ہو جائے. یہ حکمرانوں کو اپنی آنکھیں کھولنی چاہیے، کو ملک پہ بھی توجہ دینی چاہیے. آپ بولتے ہیں نیٹو سپلائی کی بات کرتے ہیں تو اس ٹائم سب سے امپورٹنٹ مسئلہ اپنے ملک کی ایکسپورٹ کو بچانا ہے. سب سے امپورٹنٹ مسئلہ ہمارے ملک کی انڈسٹری کو چلانا ہے. یہ امپورٹنٹ مسئلہ نہیں ہے کہ افغانستان میں امریکن آرمی کو کیسے نیٹو کی سپلائی جاری رکھی جائے. وہ ایک سیکنڈ پہلے ہمارا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اپنے ملک کو بچائیں، اپنے ملک کی انڈسٹری کو بچائیں، اپنے ملک کی جو امپلائمنٹ ہے اس کو شیلٹر دیں. اگر ہم نیٹو سپلائی پہ $10,000 پر کنٹینر چارج رکھ لیتے ہیں تو ہمیں تو امریکہ سے لون لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ وہ عرب کنٹریز سے بائی ایئر بھیج رہا ہے، اس میں لاکھوں ڈالر کا خرچہ ہے. 7-8 ٹائم زیادہ دے رہا ہے. ترکستان سے جو لا رہا ہے وہ بہت مہنگا ہے. اچھا وہ آدھے وقت میں وہ آ ہی نہیں سکتا بیکاز برف آتا بیچ میں. اور کئی ایسی چیزیں ہیں جو کہ بائی ایئر جا ہی نہیں سکتی، ان کی مجبوری ہے بائی روڈ ہی جانی ہے. تو ہمیں تو یہ سپلائی لائن پہ کیونکہ ہم روک تو سکتے نہیں. آپ کو میں بتاؤں ابھی تو ہم کچھ بھی نہیں چارج کر رہے نا، لیکن یہاں ٹرکنگ انڈسٹری کے بڑے لیڈرز آئے میرے شوز میں. انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ کو تو کچھ نہیں مل رہا لیکن ٹرکنگ انڈسٹری کو $5 بلین ایئر مل رہا ہے نیٹو سپلائی سے. اس کو بند کرنے کا مطلب یہ 5 بلین کی جو انڈسٹری تھی، یہ جو جابس تھے وہ تو بند ہو گئے. سر جی آپ کے پوائنٹ آف ویو اگر ہم بات کریں تو یہ 5 بلین سے ریلیٹڈ جو جابس ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہمارے لیے ہیں. سر 5 بلین اوپر سے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ $5 بلین یہ پینٹ ہے. آپ کی روڈ ٹوٹ رہی ہیں، آپ کے یہاں روز یہ نیٹو کے ٹرک کو جو جلائے جاتے ہیں، ہماری جو لیبر ورک مر جاتی ہے، بیچارے ڈرائیور مر جاتے ہیں، کلینرز مر جاتے ہیں، جو آس پاس لوگ ہوتے ہیں چھوٹے جھوپڑے میں بیٹھے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ ٹرکس جو ٹرک اڈے ہوتے ہیں وہاں دھماکے ہوتے ہیں. اگر ہم $10,000 پر نیٹو کنٹینر لیں تو سپلائی اسی طریقے سے چلے گی. وہ $5 بلین کا بزنس ٹرکرز کو ملتا رہے گا. ہماری عوام کو ڈائریکٹ ملے گا کہ جو ہم جو سافٹ امداد تو لون ہوتا ہے، کوئی سافٹ لون ہے، کوئی ہارڈ لون ہے، کوئی لانگ ٹرم لون ہے، کوئی شارٹ ٹرم لون ہے. ایکچوئل وہ مفت میں تو ہمیں نہیں ملتا، لیکن ہم نیٹو سپلائی پہ $10,000 پر کنٹینر رکھ لیں تو ہماری ملک کی اکنامی میں آپ دیکھیں کتنی فورن ایکسچینج آئے گا، کتنی ہمارے ملک میں خوشحالی آئے گی. ہر آدمی کو ڈائریکٹ اس کے انسینٹیو ملیں گے. ابھی تو کچھ لوگوں کو اس کا انسینٹیو مل رہا ہے جو گورنمنٹس میں،
गवर्नमेंट में या जो ट्रकिंग इंडस्ट्री में इस वक्त जो मालिकान है और हम सब डैमेज हो रहे हैं कि हमने अगर हम अपना माल पेशावर भेजा है तो हमारी रोड की कंडीशन देखें, जो पैसा नेटो सप्लाई ये टैक्स से आएगा, हमारी रोडें बेहतर होंगी, सुपर हाईवे बनेगी, हाईवेज बनेंगी, एक्सप्रेस वे बनेंगे, हमारे मुल्क में तरक्की होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा बहाल होगा। असल मसला ये कि हम अपनी इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इंडिया को अपनी इंडस्ट्री पे लाके मुसल्लत करने की कोशिशें की जा रही हैं। अच्छा, ये तो अब हो गया, ये जो डिसीजन था ये तो हो गया। आपके जो रिप्रेजेंटेटिव थ्रू फेडरेशन थे या इख्तियार बेग साहब के लोग थे, उन्होंने आपको प्रोटेक्ट किया नहीं, अब आप लोग करेंगे क्या? ये तो 1 जनवरी को तो ये हो जाएगा इम्प्लीमेंट। भाई हम में से जो 1200 आइटम वो भी जो बड़े सरमाएदार हैं वो पहले बांग्लादेश और वहां जा रहे थे, श्रीलंका और मलेशिया, अब कुछ लोग इंडिया चले जाएंगे। ये होगा कि हमारे देखे सरमायादार एक दफा इस मुल्क से अगर सरमाया निकल जाता है दोबारा कभी भी वापस नहीं आता। आप देखेंगे इतने बड़े पैमाने पे हमारे यहाँ जो इन्वेस्टमेंट जो है वो दूसरे मुल्कों में जा रही है कि इसके हमेशा जो है महीने 2 महीने या साल में उसके आफ्टर इफेक्ट आपको नजर नहीं आते, लेकिन फ्यूचर जो नजर आ रहा है कि यहाँ पे आपकी इंडस्ट्री का कोई फ्यूचर ही नहीं है, कोई नई इंडस्ट्री कैसे लगाएगा यहाँ पे आके। एक और इशू जो कि आपने के मुताबिक बहुत ज़्यादा अहम नहीं है लेकिन दूसरे लोगों के लिए बहुत अहम होता है, आपने कहा कि आपकी 90% से ज़्यादा आपने बताया कि जो इन्वेस्टमेंट लगी हुई है खासतौर से मशीन में वो आप लोगों की अपनी ज़ाती पैसे हैं। जी, ज़ाती पैसे। बैंक ने आपको सपोर्ट नहीं दिया क्योंकि ये ज़्यादातर छोटी इंडस्ट्री जी, छोटी इंडस्ट्री प्लस बैंक आपसे मांगता है, आपकी प्रॉपर्टी मांगता है, कोलैटरल बड़ी मांगता है, तो वो हमारे पास नहीं होती छोटी इंडस्ट्री की। इतनी छोटी इंडस्ट्री है कि 8-8, 10-10, 15-15, 20-20 लूम के यूनिट हैं, तो वो बैंक के रडार में नहीं आता। रडार में नहीं आता और हम चाहते भी नहीं है कि बैंक के रडार में। कैपिटल इन्वेस्टमेंट की तो हो गई कि आपने अपना कैपिटल लगा के एक इंडस्ट्री पैदा कर, लेकिन व्हाट अबाउट वर्किंग कैपिटल, वो बैंक देता है आपको, नहीं देता? वो भी वही वर्किंग कैपिटल जो लेना है बैंक उसके लिए भी आपको वही पर्सनल डिपॉजिट, अपने घर भी रख दो, वाइफ की ये जेवर भी रख दो और सब कुछ रख दो। हमारी इंडस्ट्री में इन्वेस्टर होता है, अच्छा, जो कि पॉलिएस्टर यार्न आपको क्रेडिट पे देता है अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे। ओके, तो वो जो सप्लाई लाइन का मसला क्रेडिट का है वो हमारा वहां से हल हो जाता है कि हमें बैंकिंग की जरूरत ही नहीं पड़ती। कितना चार्ज करता होगा वो? जैसे बैंक से अगर आप लेंगे तो 20% मिसाल के तौर पे लेंगे वो सालाना, तो ये जो सप्लाई वाला भी तो लेता होगा। तो मार्केट की डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करता है कि कोई रॉ मटेरियल बहुत ज्यादा आ गए तो उसका रेट कम आपको मिलेगा, कोई बहुत कम आ रहा है तो उसका रेट ज्यादा मिलेगा। अच्छा, तो वो हम कॉस्ट में हर कोई अपनी कॉस्ट में गिना होता है, उससे वो आपको इतना बर्डन नहीं महसूस? बिल्कुल बर्डन हमें। अगर बैंक देता तो सस्ता पड़ता शायद? बैंक देता तो बहुत महंगा पड़ता है, क्योंकि अगर बैंक से आप ले तो बड़ी आसानी से लेते हैं लेकिन बैंक को वापस करना बहुत मुश्किल काम होता है। यहाँ पे लेंगे ब्रेक, नाज़रीन लेते हैं छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। This program is brought to you by लकी सीमेंट, तामीर से ताबीर तक। This program is brought to you by लकी सीमेंट, तामीर से ताबीर तक। नाज़रीन वेलकम बैक। हम बात करें सिल्क एंड रायन इंडस्ट्री इन पाकिस्तान पे। हमारे साथ मौजूद हैं नदीम मजहर साहब। वो कुछ बहुत ही सीरियस बातें इस ब्रेक से पहले बता रहे थे कि हालात बहुत ख़राब हो गए हैं, बैंक से इनको कोई सपोर्ट नहीं मिलता, गवर्नमेंट के किसी इदारे से कोई सपोर्ट नहीं मिलता। ब्रेक के दौरान मैं इनसे समीदा के बारे में पूछ रहा था, उन्होंने कहा वहाँ से कोई सपोर्ट नहीं है। स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज बैंक जो है उससे कोई सपोर्ट नहीं है। ये अगर कुछ कर्ज मांगने जाते हैं तो वो इतनी सिक्योरिटी मांगते हैं कि वो ये क्योंकि छोटे यूनिट्स होते हैं ये लोग दे नहीं सकते। और ये कहने थे कि क्योंकि ये इतना बड़ा जो एम्प्लॉयमेंट का सेंटर है उसके साथ जो इस तरह का सलूक किया जा रहा है, इट कैन लीड टू वेरी वेरी सीरियस सिचुएशन। रेवोल्यूशन की उन्होंने बात की कि जिस तरह की सिचुएशन फैसलाबाद में पैदा हुई ऐसी पूरे मुल्क में पैदा हो सकती है। शायद उससे हमारी पूरी जो अभी एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसको हिलाया जा सकता है। इसी पे आपसे कंटिन्यू करता हूँ कि आपके जो प्रॉब्लम्स हैं, आप कह रहे हैं कि आपकी कोई सुनवाई नहीं हो रही, कोई गवर्नमेंट का इदारा आपको सपोर्ट नहीं दे रहा।
یہ سب جو ادارے SME اور اسمیڈا وغیرہ بنے ہوئے ہیں صرف یہ پیپرز پہ ہیں؟ پیپرز پہ ہیں، ان کو صرف تنخواہیں مل رہی ہیں اور یہ کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کے صبح آتے ہیں شام کو چلے جاتے ہیں. سمیڈا بڑے اشتہار کرتا رہتا ہے کہ جب ہم نے یہ ٹریننگ کر آپ ان دیا. کی پرفارمنس دیکھیں نا، ایڈورٹائزمنٹ نہ دیکھیں. ایڈورٹائزمنٹ دینا تو اور غلط ہے کہ آپ ابھی دیکھیں اخباروں میں ایڈورٹائزمنٹ آئی ہوئی ہوتی ہے مختلف گورنمنٹ کے محکموں سے، کروڑوں روپے اشتہار میں دے دیتے ہیں صرف اپنی تصویریں چھپوانے کے لیے. تو یہی پیسہ اگر کسی طریقے سے الیکٹرک سبسیڈری میں دیں یا کسی اور سبسیڈری میں دیں تو کم از کم اس کا ہمارے عام آدمی کو تو اس کا کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے. اگر آپ کوئی کام کر رہے ہو تو اپنے پیسے سے اس کی ایڈورٹائزمنٹ کریں نا، گورنمنٹ آف سندھ کے پیسوں سے یا فیڈرل گورنمنٹ کے پیسوں سے ایڈ دے کے میرے آپ کے انکم ٹیکس میں سے جو پیسہ ہے وہ یوز کر رہے ہو آپ اپنی ذاتی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے، پارٹی کے ایڈورٹائزمنٹ کہ جی اس پارٹی نے اتنا جو کہ ہونا ہی نہیں چاہیے. آپ ذاتی پیسوں سے ایڈورٹائزمنٹ دیں. صحیح. اچھا یہ بتائیے کہ ٹیکسیشن کے سلسلے میں آپ کی کیا سچویشن ہے؟ واٹ کائنڈ آف ٹیکسز آر آن یور انڈسٹری؟ جو دنیا بھر کے ٹیکسز ہیں، سانس لینے پہ بھی ٹیکس ہے، انڈسٹری پہ تو ہر قسم کا ٹیکس ہے. فیسلٹیز 0% ہے. جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ آپ کسی ان رجسٹرڈ پرسن کو سیل نہیں کر سکتے. تو کپڑا جو ایک ایسا آئٹم ہے کہ پوری دنیا سے اسمگلڈ ہو کے پاکستان آتا ہے تھرو افغانستان، تھرو چائنا بارڈر. تو میں کپڑا بولوں گا، آپ مجھ سے کپڑا لینے آئیں گے، میں بولوں گا کہ مجھے اپنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ دو یا CNIC نمبر دو، اور ساتھ والی دکان والا اسمگلڈ گڈ سیل کر رہا ہوگا تو لوگ تو وہاں سے لیں گے نا، مجھ سے نہیں لیں گے. یہ تو پلاننگ کی ضرورت ہے. ہمارے لٹریسی ریٹ 20% ہے جس میں اپنا سگنیچر کرنے والے کو بھی آپ لٹریٹڈ پیپل میں شامل کر لیتے ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ ہم 100% ڈاکومنٹڈ اکانومی بنائیں گے. پہلے اپنا لٹریسی ریٹ تو بڑھائیں. کیسے پاسبل ہے کہ ایک ان لٹریٹڈ آدمی 8 لوم والا یا 10 لوم والا ہے، چھوٹی انڈسٹری والا، وہ نیٹ پہ جا کے اپنی سیلز ٹیکس ریٹرن فائل کرے گا، وہ نیٹ پہ سارا اپنا انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرے گا؟ ہاؤ اٹس پاسبل؟ وہ ظاہر ہے کسی کنسلٹنٹ یا لائر کے پاس جائے گا، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوں گے کہ وہ اس کے بہاف پہ اپنی ریٹرن فائل کرا سکے یا اپنا سارا حساب کتاب دے سکے. جیسے اب گورنمنٹ کہتی ہے کہ آپ ان رجسٹرڈ کو نہیں بیچ سکتے، تو مجھے آپ بتائیں ہم کس کو مال بیچیں؟ انڈسٹری جو ہے مال اسمگلڈ گڈز کی، پاکستان دوبارہ جنت بن جائے گا، دوبارہ بہت زیادہ اسمگلنگ شروع ہو جائے گی. اوپر سے انڈیا کی تلوار ہمارے سر پہ لا کے کھڑی کر رہے ہیں. آپ پولیسٹر یارن بھی ہمیں 0% پہ دے دیں نا. جب آپ ہمارے فیبرک کو 0% پہ امپورٹ کی اجازت دے رہے ہیں تو ہمیں بھی پرمٹ کریں کہ ہم 0% ڈیوٹی پہ انڈیا سے پولیسٹر یارن منگا سکیں. تو لیول پلینگ فیلڈ سب کو دینی چاہیے نا. تو ہمیں بھی فیلڈ دیں. پھر اگر ہم نہیں سروائیو کر سکے تو ہم سمجھیں گے کہ ہم نااہل ہیں، لیکن ہمیں موقع تو دیں. پولیسٹر یارن کو ڈیوٹی فری کیا جائے انڈیا سے، اگر کپڑے کو ڈیوٹی فری کیا جا رہا ہے. ان تھیوری تو ہونی چاہیے، کیونکہ جب ہم جو ساؤتھ ایشیا فری ٹریڈ ایگریمنٹ سیفٹا جس پہ امپلیمنٹیشن پہ ہم جا رہے ہیں، اس کے تحت تو انڈیا سے جو چیزیں آئیں گی اس پہ بھی ہم ڈیوٹی لگائیں گے. وہ 0 یا 5% میکسیمم ہوگا. لیکن یہ تو ہماری طرف سے کیا گیا نا، ہماری گورنمنٹ کی طرف سے، کہ ان کے دباؤ پہ، بڑے آدمیوں، بڑی لابی کی دباؤ کی وجہ سے کہ پولیسٹر یارن کی جو امپورٹ ہے وہ ڈیوٹی فری یا 5% پہ ہمیں نہیں کرنے دی جا رہی. اگر کپڑا فری کر رہے ہیں تو وہ بھی فری کر دیں. تمام پاکستان کے لیے ایک لا ہونا چاہیے نا، کہ آپ کی انڈسٹری کے لیے اور لا ہے، ان کی انڈسٹری کے لیے اور لا ہے. یہ کیسے پاسبل ہے؟ کیسے چلے گی؟ نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہے یا نہیں، ہو سکتا ہے پریکٹیکلی ایسا نہ ہو، لیکن ان تھیوری 98 سے انڈیا نے ہمیں موسٹ فیورڈ نیشن کا وہ دیا ہوا ہے. تو وہ جس طرح کی ڈیوٹیز دوسرے نیشنز کے اوپر لگتی ہیں ویسے ہی وہ لگا رہا ہے ہمارے اوپر. ہم نے اب دیا ہے ان کو. ابھی تک ہم اس میں سے 1200 آئٹم پہ ابھی بھی پابندی ہے. یہ ہٹ جائے گی تو جو چیزیں آئیں گی اس پہ بھی ہماری بھی ڈیوٹی اس پہ کم ہوگی، 0 to 5 ہوگی. سر ایک چیز ہوتی ہے بیہائنڈ دی وال، ایک ہوتا ہے فرنٹ آف دی وال. آپ دیکھیں ہماری سیمنٹ اتنی جا رہی تھی، امریکہ نے اس نے انڈیا نے پابندی لگا دی. آپ یہ دیکھیں کہ کاٹن ہم لے رہے تھے اس سے، جیسے ہی پچھلے سال انٹرنیشنل مارکیٹ بڑھی انہوں نے اپنی ایکسپورٹ پہ پابندی لگا دی. LCs کھلی ہوئی تھی، ہر چیز LC ایٹ سائٹ ہے، ہر چیز ہے، کانٹریکٹ ہوئے. تو یہ انڈیا اپنی انڈسٹری اور اپنے ملک کی فیور کے لیے اس کی سامنے کی پالیسیز اور ہیں اور بیک پالیسیز اور ہیں. جبکہ ہماری یہ ہوتا ہے کہ ہم بالکل بچ جاتے ہیں، ہم اپنی ہر چیز اوپن کر دیتے ہیں، ہم ان کو اتنا ایک فیسیلیٹ کر دیتے ہیں کہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا اپنا گھر تباہ ہو جائے گا، ہماری اپنی انڈسٹری تباہ ہو جائے گی. آپ نے انڈسٹری اتنی بڑی پاکستان میں انڈسٹری لگی ہوئی ہے، اس کو کوئی پروٹیکشن تو دیں گے. میں نے آپ کو بار بار تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں کہ WTO کے تحت ہر ملک کو رائٹ حاصل ہے کہ اپنی لوکل انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرے. امریکہ تک میں کچھ انڈسٹری کو پروٹیکشن دی گئی ہے، تو ہمیں وہ پروٹیکشن کیوں نہیں دی جا رہی؟ ہمیں صرف یہ موسٹ فیورٹ نیشن کا ایک وہ دکھا کے اور ساختہ دکھا کے ہماری انڈسٹری کو تباہی کی راستے کی طرف کیوں لے جایا جا رہا ہے؟ یہ آپ کی بات صحیح ہے. ہمیں اس بات پہ ہم اور بھی
कंसर्न लोगों से बात करके कि हमारी लेबर कहाँ जाएगी, ये जो पाकिस्तान में 18 करोड़ में से 40% लेबर है, उस लेबर को आप कहाँ खपाएंगे? आप लोग 1 करोड़ लोगों को जॉब दे रहे हैं, बहुत बड़ी बात आप है। पूरी इंडस्ट्री की बात करें, सारी लेबर क्या इंडिया एक्सपोर्ट कर देंगे, हम इंडिया में जाके इंडस्ट्री चलाएगी ये लेबर? नहीं, बिल्कुल नहीं चला सकती है, इस पे बिल्कुल काम होना चाहिए। हम और लोगों से भी आपके सवालात हमने उठा दिए हैं, पब्लिक में चली गई ये बात, और लोगों से भी हम बुला के स्पेसिफिकली इस इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, बहुत शुक्रिया आपके आने का। नाज़रीन, सिल्क एंड रायन इंडस्ट्री पे ये डिस्कशन हमारी आपने सुनी, बहुत ही गंभीर और बहुत ही सीरियस किस्म की बातें मदर साहब सामने लाए हैं। यहाँ पे इन जैसे इंडस्ट्रियलिस्ट का सवाल नहीं है, ये इंडस्ट्री इत्तेफाक से है ही छोटी इंडस्ट्रीज़ का मजमुआ। बता रहे हैं कि 8, 10, 20 मशीनें जो कि 5-5 लाख 10-10 लाख की होती हैं, उससे ये फैक्ट्रियाँ बनती हैं। ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, उनसे ऐसी ऐसी डिमांड की जा रही है कि वो शायद ये कारोबार छोड़ के भाग जाएं। पेपर पे सब चीज़ लाने के लिए कहा जा रहा है ऐसे लोगों से जो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं और जिनके कस्टमर भी ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। डॉक्यूमेंटेशन इस लेवल की करना जो है ऑलमोस्ट इनको इंडस्ट्री को ख़त्म करने की बात है। ये बार बार इम्फेसाइज़ कर रहे हैं कि आपके बॉर्डर्स तो ऑलमोस्ट ओपन है, ईरान से चीज़ें आ रही हैं, अफगानिस्तान से आ रही हैं, चाइना से आ रही हैं, दुनिया जहान का रयान ये इस तरह के पॉलिएस्टर फैब्रिक्स आ रहे हैं। ये लोग कैसे कम्पीट करें जब इनसे कहा जा रहा है कि हर आदमी से NIC मांगो, रजिस्ट्रेशन मांगो। तो और चीज़ों के अलावा ये चीज़ें जो हैं इनको बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही हैं। ये कह रहे हैं कि अब एक ही चॉइस रह जाता है कि लोग इंडिया पे जाना शुरू हो जाएंगे, जैसे अभी बांग्लादेश वगैरह जा रहे हैं, और यहाँ की जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो और बढ़ जाएगी। ये 10 करोड़ अवाम में से 1 करोड़ इस इंडस्ट्री में मुंसलिक हैं। अगर इनकी जॉब भी चली जाती है तो उस मुल्क में क्या होगा? रेवोल्यूशन के अलावा हमें कोई और रास्ता नज़र नहीं आता। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इस इंडस्ट्री पे बहुत ज़्यादा तवज्जो दे और इस इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करे और एम्प्लॉयमेंट को प्रोटेक्ट करे। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम आपको कैसा लगता है इस पे आप फीडबैक देना ना भूलिएगा। फीडबैक के लिए हमारा एड्रेस है feedback@businessplusTV.pk। आपके फीडबैक की मदद से हम अपने प्रोग्राम को और बेहतर बनाएंगे। आज के प्रोग्राम के बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? जो बातें मदर साहब ने कही हैं उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? अपनी राय ज़रूर भेजिएगा। इसी की बेसिस पे हम मज़ीद आगे प्रोग्राम करेंगे। मदर साहब के जो कंसर्न्स हैं उसको हम मज़ीद साहिब इख्तियार लोग जो हैं उनसे हम बात करेंगे इस पर और इसको रेज़ करेंगे, क्योंकि ये एक अवामी मसला है, ये जॉब का मसला है, हमारे बच्चों के जॉब का मसला है, इसको हम ज़रूर उठाएंगे। इसी के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ। खुदा हाफिज़। This program was brought to you by लकी सीमेंट, तामीर से ताबीर तक।